बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिटियाले इस्लामिक चैनल के सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन गिरामी, अज़ान के वक़्त सिर्फ ये एक काम कर लें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और तंगदस्ती को अल्लाह ताला माल दौलत की फरवानी में बदल देगा। मोहतरम नाजरीन, आज़ान तो हम रोज़ाना दिन में 5 मरतबा सुनते हैं। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब आज़ान होती है और इस वक्त आप आज़ान को सुनते हैं। बहुत से लोग आज़ान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते होते हैं या फिर आज़ान पर ध्यान ही नहीं देते या फिर जो काम कर रहे होते हैं इसमें मगन रहते हैं। तो नाजरीन, इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ता है और आज़ान के वक़्त में कौन कौन से ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी और आप मालो माल हो जाएंगे। नाजरीन, बंदा अज़ान के वक्त में सच्चे दिल से अल्लाह से जो दुआ मांगे तो अल्लाह पाक इसकी दुआ कबूल फरमा लेता है। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अज़ान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हम सबको अज़ान के अल्फाज दोहराने चाहिए, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है ये भी हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे और ये बताएंगे कि अज़ान को अगर हम दोहरा देते हैं इससे हमें क्या फ़ायदा होता है। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के ज़हन में आते तो होंगे। तो आए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाबात बता देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अज़ान का मतलब है ख़बर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की अज़ान में अज़ान इन अल्फाज को कहा जाता है जिनसे लोगों को ख़बर दी जाती है कि आज नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आए और जमात के साथ नमाज अदा। फ़र्ज़ नमाजों को अदा करने के लिए अज़ान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ आए तो पता चल जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं। हदीस पाक में आता है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अज़ान और अकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात बुलंद फरमाएगा और 1,000 गुनाह मिटा देगा। ये सुनकर ख़वातीन अर्ज़ करने लगी, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तो ये सिर्फ औरतों के लिए है तो मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए 2 गुनाह है। मोहतरम नाजरीन, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं और अगर आज़ान होती है और हम इसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को एक कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1,000 दर्जात बुलंद होंगे और 1,000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे और मर्दों को इसका 2 गुना मिलेगा। तो सोचें, जिस वक़्त में अज़ान होती है इस वक़्त हमें क्या होते हैं। अज़ान को दोहराने के कुछ और भी फ़ायदे हैं। मोहतरम नाज़रीन, अज़ान का जवाब कैसे दिया जाए? वाज़ेह रहे कि अज़ान दर हकीकत नमाज के लिए ऐलान है। असल इबादत नमाज है जो हर आकल बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। लिहाजा अज़ान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अज़ान का जवाब देना है जो अक्ल बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। लिहाजा अज़ान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अज़ान का असल जवाब देना है जो शर्अन वाजिब है और ज़ुबानी जवाब देना यानी अज़ान के अल्फाज दोहराना मुस्तहब है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, 4 शख्स बड़े सिंग दिल हैं। नंबर 1 वो जो खड़े होकर पेशाब करे। नंबर 2 जो नमाज से फारग होने से पहले अपनी पेशानी साफ करे। नंबर 3 वो जो अज़ान सुने और इसका जवाब ना दे। नंबर 4 वो जो मेरा जिक्र सुने और मुझ पर दरूद ना भेजे। ज़ुबान से अज़ान का जवाब देने का तरीका यह है कि जो अल्फाज मोज़न कहे वही अल्फाज दोहराए जाएं और मोज़न जब हय्य अलस्सलात और हय्य अल फलाह कहे तो इसके बदले में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अज़ान मुकम्मल होने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़े और दुआ पढ़े। अज़ान के बाद की दुआ पढ़ ले और फिर हाथ उठाकर अल्लाह तबारक ताला से दुआ मांगे तो इंशाल्लाह वो कभी भी मायूस नहीं होगा।
وہ جو مانگے گا اللہ تبارک تعالیٰ اسے عطا کر دے گا۔ جب بھی اذان ہو رہی ہو تو آپ جو کر رہے ہیں اسے وہیں روکیں اور اذان کو پورا سنیں اور دعائیں بھی۔ یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں اور اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن پاک کی تلاوت روک دیں اور اذان سن کر دعائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچو بچار کرنے لگے۔ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ اصحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے الفاظ سنے۔ جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے آذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن آذان دینے والے کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے پتہ چلے گا کہ یہ لوگ دنیا میں آذان پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی آذان دینے والے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سب ہی قیامت کے دن اس کی ایمان کی گواہی دیں گے۔ آذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر بہت سی مسجدوں سے آذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے آذان کا جواب دینے والوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے، اور جنت سے بڑھ کر اور کون سا خزانہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہم سبھی کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ثواب کی امید رکھتے ہیں 7 سال تک آذان دے تو اس کے لیے جہنم سے خلاصی لکھ دی جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ آذان دینے اور پہلی صف میں کھڑے ہونے کی کتنی فضیلت ہے، پھر وہ اس پر قرعہ اندازی کرنے کے بغیر کوئی چارہ نہ پائیں تو وہ اس پر ضرور قرعہ اندازی کریں، اور اگر وہ جان لے کہ نماز کے لیے اول وقت آنے میں کیا فضیلت ہے تو وہ ضرور اس کی طرف دوڑ کر آئیں، اور اگر وہ جان لیں کہ نماز عشاء اور نماز فجر کی کتنی فضیلت ہے تو وہ ضرور ان میں شریک ہوں، اور اگرچہ انہیں سرین کے بل گھسیٹ کر آنا پڑے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذان اور تکبیر کے درمیان جو دعا مانگی جائے مسترد نہیں ہوتی۔ عبد الرحمن اپنے والد عبداللہ سے بیان کرتے ہیں کہ ان کے والد نے انہیں خبر دی کہ ابو سعید خرداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بیان کیا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں بکریاں اور جنگل میں رہنا پسند ہے، اس لیے جب تم جنگل میں اپنی بکریوں کو لیے ہوئے موجود ہو اور نماز کے لیے اذان دو تو تم بلند آواز سے اذان دیا کرو، کیوں نہ کہ جن و انس بلکہ تمام چیزیں جو مؤذن کی آواز سنتی ہیں قیامت کے دن اس پر گواہی دیں گے۔ ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ کمنٹ باکس میں نیچے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔